बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, इस वक्त पाकिस्तान के ताकतवर हलके कहाँ पर खड़े हैं। एक जानिब जब वफाकी काबीना के बाद अब पार्लियामेंट ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करने और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद से वज़ीर आज़म को रोकने की करारदाद मंजूर कर ली है। इस सब के अंदर कल वज़ीर आज़म हाउस में आर्मी चीफ और DGISI की आमद हुई। अब आज भी वो कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास होने जा रहा है। इस सब के अंदर अगर कुछ समझ में नहीं आ पा रहा और अगर कुछ समझने में दुश्वारी हो रही है तो वो ये है कि क्या इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से लड़ने का फैसला हो चुका है, क्या इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के मद्दे मुकाबिल जो हुकूमत आ चुकी है और अमलन बगावत की जा रही है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ, ये तमाम तर चीज़ें क्या सिर्फ और सिर्फ PDM की हुकूमत का फैसला है? क्या इसमें सिर्फ यही स्टेक होल्डर्स हैं? और अगर सिर्फ यही स्टेक होल्डर्स हैं तो दूसरी साइड क्या सोच रही है? और ये सारी की सारी सूरत हाल क्या है? सुप्रीम कोर्ट का फैसला दर हकीकत मान कौन नहीं रहा, ये ज्यादा समझना जरूरी है। और इस हवाले से अब घर के भेदी ने लंका ढा दी है। मैं समझता हूं कि अभी तक के इस पूरे पॉलिटिकल सिनेरियो के अंदर अगर कोई सबसे बड़ा दावा, सबसे बड़ी खबर आई है तो ये कहना गलत नहीं होगा कि वो अब आई है, क्योंकि हामिद मीर ने लंका ढाई है। शहबाज शरीफ की हुकूमत और मुक्तदर हल्के यानी पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके दरमियान क्या चल रहा है, ये चीज़ें समझने के लिए ज़रूरी है। देखें, पाकिस्तान की फ़ौज न्यूट्रल होने की बात करती है, एपॉलिटिकल होने की बात करती है। क्या पाकिस्तान की फ़ौज को एपॉलिटिकल होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। क्या उसे न्यूट्रल होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। लेकिन क्या वो एक ही दिन के अंदर कंप्लीटली एपॉलिटिकल हो जाएंगे? ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इस कदर इंटरफेरेंस होती रही है और इस तरह का चोली दामन का साथ भी रहा है कि इनका रोल इतनी आसानी से माइनस नहीं किया जा सकता। 75 साल का एक अमूमी रवैया, 75 साल से एक चीज़ इस्टेब्लिश है, उसे ख़त्म करने में वक्त लगेगा। इस मरतबा जो इस्टेब्लिशमेंट है वो ज़रा मुख्तलिफ है। वो इस तरह के पुरानी इस्टेब्लिशमेंट की तरह सहाफ़ियों तक बातें नहीं पहुँच पा रही। इस मरतबा विजिबिलिटी कम है। अब कल तक सहाफ़ियों ने यह दावा किया, इस सब के बावजूद कि ऐसी इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, लेकिन उसके बावजूद सब ने कहा कि जो आर्मी चीफ हैं वो इस हक में हैं कि बहरान को मज़ीद बेकाबू ना किया जाए, क्योंकि फिर हालात ख़राब हो जाएंगे। ये एक लावा जो अंदर ही अंदर फटने को तैयार है, अगर ऐसा हुआ तो उसकी लपेट में सब आएंगे। उन्होंने ये समझा है कि पंजाब के इंतखाबात करवा देना ही इस वक्त हल है। अब एक जानिब आप देखें कि कौमी असम्बली ने सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच का फैसला मुस्तरद करने की करारदाद मंजूर की है। बहुत से लोग इसे इज्तिमाई खुदकुशी कह रहे हैं कि सिर्फ शहबाज शरीफ नहीं, पूरी पार्लियामेंट अब रगड़ी जाएगी, क्योंकि इन्होंने खुल्लम खुला तौहीन सुप्रीम कोर्ट को ललकारा है। उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले देखे और इस तरह के मामलात नहीं चल सकते और वजीर आजम को अमलन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद से रोक दिया है, ताकि वजीर आजम आगे जाकर कहे कि मेरे सामने आपका हुक्म भी था, मेरे सामने पार्लिमान का हुक्म भी था, मैंने पार्लिमान की बात मानी, क्योंकि वह कानून साजी करता है, वो सुप्रीम है, पार्लिमान से आगे तो कुछ नहीं है। तो वो तसादुम तैयार कर लिया गया। परसों आपको पता है कि आर्मी चीफ और DGISI जनरल नदीम अंजुम वजीर आजम हाउस गए और कल तक ये चीज़ बिल्डअप हो रही थी कि गालिबन एक पॉजिटिव रोल प्ले किया जाएगा। अब शहबाज शरीफ ने आज कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लिया है। अब एक जानिब ये भी है कि इमरान खान ने भी जाने से पहले कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया था, तो क्या ये शहबाज शरीफ का आखिरी कौमी सलामती कमेटी का इजलास होने जा रहा है? ये एक अहम सवाल है। लेकिन ज़राए के मुताबिक कौमी सलामती कमेटी का इजलास आज वज़ीर आज़म हाउस में होगा, जिसमें जॉइंट चीफ, आर्मी चीफ, एयर चीफ, नेवी चीफ, DGISI, तमाम इम्पोर्टेंट फेडरल मिनिस्टर भी शामिल होंगे। और इसके अंदर जो कंफर्म किया जा रहा है, और जियो जैसा चैनल ये कह रहा है कि कौमी सलामती के इजलास के अंदर दाखिली खारजी मामलात को तो देखा ही जाता है, लेकिन इसके अंदर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद मुल्क में पैदा होने वाली सियासी सूरत हाल और मुआशी मसाइल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। तो यहाँ से आप समझ लें
کہ ملک کی موجودہ صورتحال سے متعلق فیصلے کیے جائیں گے جس میں آپ کا پولیٹیکل سینیریو، آپ کا پولیٹیکل لینڈسکیپ بہت بڑا پوائنٹ ہے۔ معیشت بھی ہے، لیکن معیشت بھی ڈائریکٹلی پروپورشنل ہے ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام سے۔ تو یہ ایک بڑی اور الارمنگ ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس سب کے اندر حامد میر نے ایک دعویٰ کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں یہ دعویٰ اب تک کے پورے پولیٹیکل لینڈسکیپ کو ہلانے کے لیے ہے، اور اس میں کچھ سوال موجودہ لیڈرشپ سے پوچھنا چاہوں گا، میں وہ آگے سوال پوچھوں گا۔ اس وقت حامد میر نے کہا ہے کہ شہباز شریف اور ان کی کابینہ نے ابھی تک جو بھی کیا ہے وہ ریاستی موقف کی ترجمانی ہے، یعنی وہ اسٹیٹ کا موقف ہے، وہ ریاست کا موقف ہے، وہ صرف پی ڈی ایم کا نہیں ہے۔ سارے ریاست کے سٹیک ہولڈرز اس میں آن بورڈ ہیں، یعنی سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف بقول حامد میر کے صرف پی ڈی ایم یا شہباز شریف نہیں ہے، سارے سٹیک ہولڈرز ہیں۔ اب یہ بہت اہم بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب تک کا سب سے بڑا دعویٰ ہے۔ اسے اینالائز کرتے ہیں اور اس پر سوال بھی ریز کرتے ہیں، لیکن یہ ذرا حامد میر کو پہلے سنیے گا۔ آپ کی بھی یہی خبریں ہیں جو پہنچ رہی ہیں کہ کل ریاست کی طرف سے انڈورسمنٹ ملے گی حکومتی موقف کو، اور یہ کہا جائے گا کہ بھائی وی کانٹ ڈو اٹ ایٹ دس آور ایٹ دس ٹائم۔ عبداللہ بھائی، دراصل حکومت کا موقف جو ہے وہ دراصل ریاست کا موقف ہے۔ ریاست نے حکومت کو انڈورس نہیں کرنا، بلکہ ریاست جو ہے وہ وہی حکومت کو اس نے ایک موقف دیا ہے، اور حکومت ریاست کے موقف کی ترجمان ہے۔ تو یہ کل کوئی نیا کام نہیں ہونا، حکومت آلریڈی جو کہہ رہی ہے وہ ریاست ہی کا موقف ہے، اور دراصل حکومت جو ہے وہ ریاست کو ریپرزینٹ کرتی ہے۔ آپ اس کو جس پر نہیں سمجھ لیں، لیکن جو شہباز شریف صاحب ہیں اور ان کی جو کابینہ ہے، وہ ابھی تک اس نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ ریاستی موقف کی ترجمانی ہے۔ بلکہ پچھلے سال تو مئی مہینے میں شہباز شریف صاحب اسمبلی توڑنا چاہتے تھے، لیکن ان کو اسمبلی نہیں توڑنے دی گئی۔ بس اتنا ہی کہوں گا، باقی اچھا، یہ تو بڑی آپ نے خبر دی ہے۔ یہ بتا دیں میر صاحب کہ ریاست جیسے کہ چلیں افواج پاکستان کی طرف سے اب نہیں اویلیبلٹی ہوتی سیکیورٹی فورسز کی ڈپلائمنٹ کی، آپ کو پتہ ہی ہے بڑے سینسٹیو الیکشن ہیں جو پنجاب میں ہونے جا رہے ہیں، پولیٹیکل ٹیمپریچر کس نہج پر ہے، اور الیکشن کمیشن کو منع کر دیا جاتا ہے کہ وی کانٹ ڈو اٹ، تو پھر کیسے ہوں گے الیکشن؟ ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، بڑی سمپل سی بات ہے، اس کو میں ٹیکنیکل طریقے سے سمپلیفائی کر دیتا ہوں۔ سپریم کورٹ کے 3 ممبر بینچ نے حکومت کو حکم دیا ہے کہ آپ نے 10 اپریل تک الیکشن کمیشن کو 21 ارب روپیہ فراہم کرنا ہے، اور الیکشن کمیشن کو یہ کہا گیا کہ آپ نے 11 اپریل کو سپریم کورٹ کو آ کے بتانا ہے کہ آپ کو 21 ارب روپیہ ملا یا نہیں ملا۔ ٹھیک ہے جی، آج وہ قرارداد پاس ہو گئی ہے، پارلیمنٹ نے کہا کہ آپ نے الیکشن کمیشن کا جو شیڈول ہے اس کو نظر انداز کرنا ہے، اور آپ نے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل نہیں کرنا۔ اب الیکشن کمیشن 11 اپریل کو سپریم کورٹ جائے گی اور وہ بتائے گی جناب کہ ہمیں تو حکومت نے پیسے بھی دیے۔ وہ اٹارنی جنرل سے پوچھیں کہ آپ نے پیسے کیوں نہیں دیے؟ اٹارنی جنرل کہے گا کہ حکومت کو پارلیمنٹ نے قبول کر دیا ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ کا فیصلہ نہیں ماننا۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد جو الیکشن ایکٹ 2017 کی سیکشن 69 کے تحت الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ کہہ سکتا ہے کہ جناب حالات ایسے ہیں کہ ہم الیکشن کرانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لہٰذا ہم الیکشن کو ایک دفعہ پھر ملتوی کر رہے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد پھر سپریم کورٹ جو ہے اس کے پاس کوئی راستہ نہ رہے اور پھر وہ چیف الیکشن کمشنر پہ توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دے۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے حامد میر کی بات سنی، اس میں انہوں نے جو پاسیبلٹیز کی ہیں وہ میرے لیے اتنی اہم نہیں ہیں کیونکہ وہ تو ہونا ہے، لیکن میرے لیے اہم یہ ہے کہ یہ ریاستی موقف کی ترجمانی ہے، اور میں اس سے زیادہ نہیں کہوں گا۔ اور شہباز شریف تو پچھلے مہینے اسمبلیاں ڈیزالو کرنا چاہتے تھے، لیکن انہیں ریاست کی طرف سے یہ اسمبلی ڈیزالو نہیں کرنے دی گئی۔ اب نواز شریف تو ریاست ہے نہیں، اور یہ ایک بہت بڑی بات کی ہے حامد میر نے، اور ایک بہت بڑا کلیم بھی ہے، اور اس کلیم کی اہمیت، اس کی ڈیپتھ، اس کی تمام تر چیزوں کو جتنا ہائی لائٹ کیا جائے وہ کم ہے۔ میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اس طرح سے نیشنل سیکیورٹی میٹنگ سے پہلے کہنا یہ ایک آئی اوپنر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پوری کی پوری صورتحال ایک ایسے رخ کی طرف جا رہی ہے جہاں پر اب ریاست کو اپنا موقف واضح کر دینا چاہیے
کہ ए पॉलिटिकल न्यूट्रल और सियासत से दूरी का क्या महज एक दावा ही था। देखें, और आइन और कानून की बालादस्ती बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आइन नहीं है, आइन मुअत्तल हो जाए। और जिस तरह एतजाज़ एहसन ने कहा था कि दुनिया की तारीख में सोचो कब कोई मुनसिफ कैद हुआ है, आमिर की अपनी ही अना से अदल यहाँ नापैद हुआ है। अदल बिना कमज़ोर इदारे, अदल बिना कमज़ोर इकाइयाँ, अदल बिना बेबस हर शहरी, अदल बिना हर सिमत दुहाइयाँ, अदल के ऐवानों में सुन लो असल मुनसिफ फिर आएंगे। तो ये चीज़ बहुत अहम है, और अदल के बगैर कुछ नहीं होता, क्योंकि दुनिया की तारीख गवाह है कि अदल बिना जमहूर ना होगा। अदल हुआ तो देश हमारा कभी भी चिकना चूर ना होगा। तो देश को इकट्ठा रहने के लिए अदल ज़रूरी है। वो इदारे जो पीछे बैठकर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, वो ये जान लें कि आइन ज़रूरी है, कानून ज़रूरी है, और अगर आइन और कानून को ही उड़ा देंगे तो फिर मुल्क का क्या बनेगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।